दोस्तों 2024 के लास्ट में जो प्लेन क्रैशेस हुए हैं इनके बारे में तो सबने डिस्कस किया है और न्यूज़ चैनल ने भी इसको चलाया है। Down in the last few hours, many people are feared dead after a passenger plane with nearly 70 people on board crashed in the southwest of the country. लेकिन क्या आप जानते हैं कि 2025 के स्टार्ट में ही कितने ज़्यादा प्लेन क्रैशेस हो गए हैं और कैसे वर्ल्ड वाइड एविएशन इंडस्ट्री की नाकामी के पीछे एलोन मस्क की स्पेस एक्स का हाथ है। और लास्ट में डिस्कस करेंगे हाल ही में होने वाला सबसे बड़ा प्लेन क्रैश। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, 2025 में एक हफ्ते में 4 प्लेन्स क्रैश, इंसानी गलतियां या सिस्टम फेलियर। एक लम्हे सब ठीक था, फिर एक धमाका और ज़िंदगियां बदल गईं। साल 2025 के सिर्फ एक हफ्ते में 2 से 3 दिन के गैप से एक के बाद एक 4 प्लेन क्रैशेस। दोस्तों कैसे ये हकीकत मुमकिन नज़र आती है? आखिर सच क्या है इस सब के पीछे? क्या ये महज एक इत्तेफाक है या कुछ और? या इंसानी गलतियां और एविएशन सिस्टम की खामियां इस तबाही के पीछे हैं? इंसानी दिमाग ये हकीकत तस्लीम करने से कासिर है। दोस्तों आज की इस वीडियो में देखेंगे कैसे चंद लम्हों की गलतियां या टेक्निकल खराबियां हज़ारों ज़िंदगियां छीन लेती हैं। टेनरिफा हादसा, जहां फॉग और पुअर कम्युनिकेशन की वजह से 2 बोइंग 747 जहाज़ ज़मीन पर आपस में टकरा जाते हैं और इस हादसे में 553 लोगों की जान चली जाती है। जापान एयरलाइन फ़्लाइट 123 1985 में एक टेक्निकल फेलियर की वजह से क्रैश हुई और इसमें 520 लोग हलाक हो गए। 1985 में एयर इंडिया की फ़्लाइट 182 एक टेररिस्ट अटैक की वजह से बॉम्ब ब्लास्ट में तबाह हो गई, जिसमें 329 अफराद जाँ बहक हो गए। अभी दोस्तों ये तो कुछ नहीं, 2014 में मलेशिया एयरलाइन की फ़्लाइट MH370 मिस्टीरियसली गायब ही हो गई और आज तक उसके 239 पैसेंजर्स की किस्मत मालूम नहीं हो सकी कि आखिर वो लोग कहाँ पर हैं। क्या ये सिर्फ टेक्निकल ख़राबी का नतीजा है या इंसानी गलतियाँ और एविएशन सिस्टम की गफलत है? और दोस्तों अगर अभी की बात करें तो 2 जनवरी 2025 फुलरटन कैलिफोर्निया US से छोटी सी 4 सीट वाली वेंस RV-10 हवाई जहाज़ ने फ्लटर म्यूनिसिपल एयरपोर्ट से छोटी परवाज़ का आगाज़ किया, मगर ये दूर तक ना जा सका। टेक ऑफ के थोड़ी ही देर बाद ये हवाई जहाज़ ज़मीन पर आ गिरा और एक फर्नीचर वेयरहाउस से टकरा गया। आग का तूफ़ान जहाज़ को लपेट गया और पीछे बस तबाही का निशान रह गया। और बहुत अफसोस के साथ ये हादसा पायलट और उसकी 16 साल की बेटी की जान ले गया। दोस्तों दोनों बाप बेटी जो उड़ान के शौक में बंधे हुए थे, एक मामूली सफ़र के मुंतज़िर थे जो मौत का समुंदर बन गया। वेयरहाउस के अंदर भी 19 अफराद ज़ख्मी हुए जो अपने रोज़मर्रा के दिन के काम इस वेयरहाउस में कर रहे थे, जब एक अचानक तबाही उन पर टूट पड़ी। एमरजेंसी रिस्पॉन्डर्स ने आग बुझाने की कोशिश की और वो आग इतनी ज़्यादा थी कि फिर भी 19 लोग ज़ख्मी हो गए। सिर्फ 2 दिन बाद एक और हादसा समुंदर के नज़दीक नैम्ब्यूका हेड्स में हुआ। एक हल्का सा जहाज़ जो एक एक्सपर्ट पायलट चला रहा था, कंट्रोल खो बैठता है और ज़मीन पर आ गिरा। ये हादसा दोनों लोगों की जान ले गया जो जहाज़ में मौजूद थे। ऑस्ट्रेलियन कोस्ट लाइन के सुकून को इस आवाज़ ने चीर दिया और इसके बाद सिर्फ अफसोस और दुख के आंसू थे। मुकामी हुकूमत और इन्वेस्टिगेशंस फ़ौरन मौका वारदात पर पहुंच गए, मगर जो नुकसान होना था वो हो चुका। और कुछ आवाज़ें ज़िंदगी भर सुनाई देती हैं, जैसे चीखें, जैसे वो आखिरी पुकार। इसके अगले दिन 5 जनवरी 2025 पोरबंदर गुजरात इंडिया। इस दिन एक इंडियन कोस्ट गार्ड का हाल ध्रुव MK3 हेलीकॉप्टर एक मामूली मिशन पर निकला, जिसमें 3 बहादुर नौजवान मौजूद थे
جو اپنی قوم کی حفاظت کے لیے مزید کام کر رہے تھے، مگر جب ہیلی کاپٹر پور بندر ایئرپورٹ کے نزدیک تھا تو وہ کریش کر گیا اور یہاں بھی تینوں جوانوں کی موت ہو جاتی ہے۔ اب اس حادثے کے ٹھیک ایک دن بعد 7 جنوری 2025 روٹنیسٹ آئی لینڈ ویسٹرن آسٹریلیا، جب دنیا پہلے والے حادثوں سے نکلنے کی کوشش کر رہی تھی، روٹنیسٹ آئی لینڈ نے ایک اور دکھ بھرے واقعے کا سامنا کیا، جہاں پہ سیزنا 208 سی پلین جو سوان ریور سی پلینز چلا رہی تھی، ٹیک آف کے وقت کریش کر گیا۔ دوستو، اس جہاز کے سارے پیسنجرز ٹریولرز تھے جو آسٹریلیا کے حسن کو دیکھنے کے لیے بے چین تھے، اور یہ جہاز ان ٹریولرز کو آسمان میں لے جا کے آسٹریلیا کی خوبصورتی کا اسکائی ویو دکھاتا تھا، مگر یہ سفر ان تمام ٹریولرز کے لیے ایک برا سپنا بن گیا۔ یہاں حادثے میں 3 لوگوں کی جان چلی گئی، ایک 34 ایئرز کا پائلٹ جو پرتھ سے تعلق رکھتا تھا، ایک 65 ایئرز کی سوئس ٹریولر اور ایک 60 ایئر کا دانش ٹریولر۔ تینوں کی موت نے ان کے خاندان کے دل توڑ دیے۔ 3 پیسنجرز کو سخت چوٹ لگی اور ایک نے کسی طرح اپنی جان بچائی۔ اب دوستو، یہاں پہ میں ایک اور بڑے حادثے کے بارے میں بات ضرور کرنا چاہوں گا، جو ہوا تو 2024 کے لاسٹ دنوں میں تھا، لیکن اس کا امپیکٹ 2025 میں بھی دیکھنے کو ملا۔ دوستو، جیجو ایئر کا یہ حادثہ فلائٹ 2216 جو ایک بوئنگ 737-800 تھی، بینکاک سے موان انٹرنیشنل ایئرپورٹ جا رہی تھی۔ لینڈنگ کے وقت جہاز ایک لوکلائزر اینٹینے سے ٹکرا گیا اور آگ کی لپیٹ میں آ گیا۔ اس میں 181 لوگوں میں سے صرف 2 لوگ بچے، جو ایک خوفناک حقیقت ہے۔ 179 لوگوں کی موت نے ساؤتھ کوریا کو غمگین کر دیا۔ انویسٹیگیٹرز ابھی بھی یہ سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ سب کیسے ہوا، لیکن جو لوگ یہ دنیا چھوڑ کے چلے گئے ہیں، یہ انویسٹیگیٹرز ان لوگوں کو کیا جواب دے سکتے ہیں؟ ایک ہوا بھرا راستہ، ایک پلک جھپکنے کی دیر، اور پھر صرف سکون، صرف درد۔ دوستو، 2023 کی اینول رپورٹ کے مطابق ایوییشن انڈسٹری، جو کبھی دنیا کی سب سے بڑے جینیس انجینئرز کا مرکز تھی، اپنا سب سے بڑا ٹیلنٹ کا ایک حصہ کھو چکا ہے۔ وہ انجینئرز جو ٹرینڈ تھے اور بہت زیادہ سالوں کا ایکسپیرینس تھا اپنے کام میں، جو پلینز کے ٹیکنیکل فالٹس کو حل کرتے تھے، جو ان کو ڈیزائن اور سیفٹی انشور کرتے تھے، آج ایوییشن کو چھوڑ کر ایلون مسک کی اسپیس ایکس میں جا چکے ہیں۔ ایلون مسک ایک ایک کر کے ان سب ٹاپ کلاس ایوییشن انجینئرز کو اپنی کمپنی میں ہائر کرتا گیا، جس کی وجہ سے ایوییشن کے لیے یہ صرف ٹیلنٹ کا لاس نہیں، بلکہ ایک ایسے دور کا آغاز ہے جہاں ایئر پلینز کی ٹیکنیکل سیفٹی پہ سوال اٹھتے ہیں۔ کیا یہ کمی ان ٹریجڈیز کی وجہ بن رہی ہے جو پلینز کے کریشز میں نظر آتی ہے؟ اسپیس ایکس کی کامیابی سے ضرور ایک نئی دنیا دیکھنے کو ملے گی، مگر ایوییشن کا یہ لاس ان غمناک خامیوں کا حصہ بن رہا ہے جو ہوا میں پرواز کرتے خواب مٹی میں ملا دیتے ہیں۔ دوستو، ابھی تک ہم نے 2025 میں ہونے والے پلین کریشز کے اوپر بات کی ہے۔ اس ایوییشن انڈسٹری کو سٹرونگ بنانے کے لیے کیا کیا سلوشنز کیے جا سکتے ہیں، یہ کبھی نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے، اور آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں کہ اس ایوییشن انڈسٹری کو بہتر بنانے کے لیے کیا کیا امپروومنٹس کرنی چاہیے۔ دوستو، ویڈیو انفارمیٹیو لگا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری اگلی آنے والی انفارمیٹیو ویڈیوز ملتی رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔